बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम तुर्की के मुतालिक बात करेंगे कि 2023 से आगे तुर्की में क्या होने वाला है। नाजरीन, आप सब तो जानते हैं कि तुर्की में 100 साल पुराना मायदा जिसका नाम ट्रेटी ऑफ 2023 लोजान की तकमील ज़्यादा दूर नहीं। पिछले कुछ सालों से मुख्तलिफ पॉलिटिकल जियो स्ट्रेटजिक मुफक्रीन के दरमियान इस मोमे के बारे में बहस से जोर पकड़ चुकी हैं। गुज़श्ता दहाई के दौरान रजब तैयब एर्दोगान तमाम सियासी शोबों में बैनुल-अक़वामी सतह पर एक मुतहर्रिक रहनुमा के तौर पर उभरे हैं। वो तजारत, सफारतकारी और खित्ते में अपने फौजी प्रोफाइल को तेज़ करने की पुरजोश कोशिशों के जरिए दुनिया में एक बड़ा किरदार अदा करके तुर्की को दोबारा अजीम बनाने के लिए पूरी तरह पुरअज़म है। ज़्यादा मजबूत और कौम परस्त खारजा पॉलिसी पर अमल करने की कोशिश तुर्क सल्तनत उस्मानिया के माजी के शानदार दौर की तरफ लौटने के लिए एर्दोगान के गैर मुतज़लज़िल अज़म की निशानदही करती है। अनातोलिया मीडिया अवार्ड्स की तकरीब से खिताब करते हुए सदर एर्दोगान ने कहा कि हमने जो जिम्मेदारी उठाई है और जो वादा किया है इसके मुताबिक 2023 के तुर्की के अहदाफ को हासिल करने के लिए हम दिन रात काम कर रहे हैं। उन्होंने ये भी ऐलान किया कि 2023 से आगे का दौर लातादाद शानदार फतूहात और फतूहात का एक नया दौर होगा जो हमें पूरे खित्ते के मुस्तकबिल को अपनी मर्जी के मुताबिक बदलने के काबिल बनाएगा। ताहम 2023 तक मज़कूरा मादे की मनसूखी बहुत से सवालात को जन्म देती है। वो इस बात पर है कि आया तुर्की अपनी खोई हुई सल्तनत को दोबारा हासिल कर सकेगा? क्या ये माशी तौर पर तरक्की करने की पोजीशन में होगा? क्या ये पूरे यूरोप और मशरक़ के वस्त में गालिब ताकत बनकर उभरेगा? क्या ये भी नीटो का कारकुन रहेगा? इन तमाम सवालात के जवाबात के लिए 24 जुलाई 2023 तक दस्तखत किए गए लौज़ान मादे के तारीख़ी तनाज़र में गहराई में जाकर मौजूदा जगराफ़ी सियासी हरकत को समझना होगा। लेकिन नाजरीन, वीडियो में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर न्यू है तो इस चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि इस चैनल को सब्सक्राइब करने से आपको फैक्ट्स वाली, रियलिटी वाली और हिस्टोरिकल वीडियोस रेगुलर मिलती रहेंगी। सल्तनत उस्मानिया दुनिया की तारीख में सबसे ज़्यादा ताकतवर और तवील अरसे तक रहने वाली सल्तनतों में से एक थी। इस इस्लामी सुपर पावर ने 11वीं सदी से 20वीं सदी तक मशरक़ वस्त, मशरक़ी यूरोप और शमाली अफ्रीका के बड़े इलाकों पर 600 साल से ज़ायद अरसे तक हुकूमत की। हुक्मरानी के दौरान सल्तनत ने कई वजूहात की बिना पर ज़वाल शुरू किया, जिसमें सनती शोबों में तरक्की के बजाय ज़राअत पर इसका ज़्यादा इन्हसार, आबादी की अक्सरत का अनपढ़ होना, तहकीक का फुकदान, सल्तनत के तख़त नस्लें और एक मुकम्मल में शामिल करने से कासिर थी। मज़ीद बरह स्वेद यूनान के साथ इसकी तबाहकुन दुश्मनी और जर्मनी का गलत रुख चुनना था। सल्तनत के ज़वाल के फ़ौरन बाद इत्तेहादी ताकतों और सल्तनत उस्मानिया के दरमियान 10 अगस्त 1920 को मायदा पर दस्तखत किए गए, जिसने सल्तनत से मुख्तलिफ इकाइयों की तकसीम का आगाज़ किया। इस मादे ने सल्तनत उस्मानिया के बड़े हिस्से फ्रांस, बरतानिया, यूनान और इटली के हवाले कर दिए और उस्मानी रियासत के अंदर बड़े कब्जे वाले इलाके बनाए। ताहम ये अमन मादा इस वक़्त के मुस्तफ़ा कमाल के लिए नाकाबिल कबूल था, जिसने तुर्कों की जंग आज़ादी को भड़का दिया, जिसकी क़यादत कमाल की क़यादत में हुई थी, ताकि सैवरी के मादे पर दस्तखत करने वालों की मुश्तरका फ़ौजों को शिकस्त दी जा सके। इस खूनी जंग में तुर्कों ने ख़ास तौर पर यूनान में 1922 से 1923 के दरमियान ज़बरदस्त फ़तह हासिल की, जिससे लौज़ान के मादे की राह हमवार हुई। इस बैनुल-अक़वामी मादे पर दस्तखत स्विट्ज़रलैंड के शहर लौज़ान के बियोडिवज पैलेस होटल में हुए। इस मादे पर दस्तखत करने वालों में पहली जंग अजीम की फातिहा ताकतें थीं, ख़ास तौर पर बरतानिया, फ्रांस, इटली, और इस मादे की बुनियाद पर सल्तनत उस्मानिया को तकसीम किया गया और नई सरहदों का तयन किया गया, जिसकी वजह से मुस्तफ़ा कमाल की सदाकत में तुर्की की जदीद कौमी रियासत का क़याम अमल में आया, जिसका दारुल हुकूमत अनकड़ था। तुर्की को कब्रस, लीबिया, मिस्र, सूडान, इराक, लेवंत और मकदूनिया पर अपनी खुद मुख्तारी से दस्तबरदार होना पड़ा, स्वयं इन शहरों के जो शाम में वाक़या थे, जैसे उर्फा, अदाना, कीलस और मराकश। इसकी वजह से यूनान और बल्क़ियारा की तुर्क रियासत के साथ सरहदों की हदबंदी भी हुई, जिसने इस्तांबुल का अलहाक बरकरार रखा। मादे के शकूक के मुताबिक तुर्की को तेल और कुदरती वसाइल की खुदाई से रोक दिया गया था। बॉस्फोरस के पानी को बैनुल-अक़वामी रास्ता करार देकर जहाज रानी के लिए खोल दिया गया। मैदा शदीद ख़त्म कर दिया गया। तुर्की के बनाए ट्रैफिक कवानीन और मज़ीद दूसरे कवानीन के लिए नए कवानीन और असूल वाज़ह किए गए। बैनुल-अक़वामी कवानीन के मुताबिक तयशुदा मादे 100 साल बाद खुद ब खुद अपने नतीजे पर पहुँच जाते हैं। इस नुक्ता नज़र के तहत
دو مکاتب فکرے موجود ہیں، ایک 100 سال کے بعد میعاد ختم ہونے کی حمایت کرتا ہے اور دوسرا اس کی مخالفت کرتا ہے، اور اس بات پر اٹل ہے کہ ایک بار بین الاقوامی سطح پر طے شدہ مادے پر دستخط ہو جانے کے بعد اس کی میعاد ختم نہیں ہو سکتی جب تک کہ دستخط کرنے والے ممالک موجود ہوں۔ ان کا خیال ہے کہ اگر ایسا ہوتا تو ورسائی کا مادہ اب ختم ہو چکا ہوتا، جو 28 جون 1919 کو دستخط ہوئے اپنے 100 سال سے تجاوز کر چکا ہے۔ تاہم اگر معاہدہ لوزان کو 2023 تک منسوخ کر دیا جاتا ہے تو یہ ترکی کی پوزیشن کو کافی حد تک مضبوط کر دے گا، اسے اپنی سرزمین پر تیل کھودنے کا حق حاصل ہوگا۔ ترکی اب نئے باسفورس کے استعمال کے بدلے ہر جہاز سے ٹول بھی وصول کرے گا۔ ترکی کے نیٹو ممالک سے علیحدگی کے امکانات بہت زیادہ ہوں گے۔ یہ آزادانہ طور پر اپنے قوانین اور پالیسیاں بنائے گا۔ یہ تمام مراعات یقینی طور پر پورے خطے میں اس کے اثر و رسوخ میں اضافہ کریں گے، جس سے ترکی کافی حد تک معاشی طور پر ترقی کرے گا۔ اس کے باوجود خلافت عثمانیہ کی طرف لوٹنا اور ترک شدہ علاقوں پر دوبارہ کنٹرول حاصل کرنا ایک ناقابل عمل اقدام کی طرح نظر آیا۔ مثال کے طور پر اگر ایک بار کھو جانے والے علاقوں کو واپس حاصل کرنا اور ان پر غلبہ حاصل کرنا اتنا آسان ہوتا تو آج کا روس پولینڈ اور وسطی ایشیائی جمہوریہ کے ساتھ سوویت یونین میں واپس آ چکا ہوتا۔ اسی طرح ہندوستان، پاکستان اور کچھ دیگر چھوٹی قومیں اب تک برطانیہ کا حصہ بن چکی ہوں گی۔ موجودہ سیاسی حرکیات وہ نہیں ہے جو پہلے تھی۔ اب وہ تمام ریاستیں جو کبھی سلطنت عثمانیہ کا حصہ تھی جمہوری طور پر پروان چڑھی ہیں اور معاشی طور پر مضبوط ہوئی ہیں اور اپنی علاقائی سالمیت کے دفاع اور اپنی خود مختاری کے تحفظ کے لیے مضبوط پوزیشن میں ہیں۔ جیسے جیسے 2023 تیزی سے قریب آ رہا ہے، اردگان بین الاقوامی سطح پر اپنی بات کہنے کے لیے عالمی سیاست میں سرگرم ہو رہے ہیں۔ واقعات 24 جولائی 2020 کو صوفیہ میوزیم کو مسجد میں تبدیل کرنے کی طرف اشارہ، میزائل دفاعی نظام کی روس سے خریداری، زیتون کی شاخ، شمال مغربی شام کے اکثریتی ضلع کے خلاف فوجی کریک ڈاؤن، شمالی شمال پر قبضے کے ذریعے شام کی خانہ جنگی میں ترک افواج کی طرف سے آپریشن افراط شیلڈ اور افغانستان کی جنگ اور امن عمل میں اردگان کو فعال کردار۔ عالمی سطح پر ایک ابھرتے ہوئے کھلاڑی کے طور پر ترکی کے ساتھ وابستہ کچھ اہم پیش رفت ہے۔ اردگان کی پورے خطے میں ترکی کے اثر و رسوخ کو بڑھانے اور مسلم دنیا کی قیادت کے لیے پرعزم کوششیں مغرب اور اس کے اتحادیوں کے متحمل نہیں ہیں۔ مزید برآں ترکی اور سعودی عرب کئی معاملات پر اپنے مختلف رجحانات کی وجہ سے کبھی بھی خوشگوار تعلقات میں نہیں رہے، جن میں فلسطین کا تنازع اور ایران، قطر اور یمن کے بارے میں ان کے مختلف موقف شامل ہیں۔ شام کے تنازع کے متفاوت مفادات نے بھی KSA کے حوالے سے ترکی اور دونوں ممالک کو ایک کھلی دشمنی میں لا کھڑا کیا ہے۔ اب مذکورہ تنازعات کی پیچیدگیوں نے ترکی کو روس اور اس کے اتحادیوں چین اور ایران کے قریب کر دیا ہے، تاہم اس کے برعکس امریکہ، اسرائیل اور سعودی عرب متحد ہے۔ آخرکار چین، روس اور ایران کا گٹھ جوڑ ترقی کے لیے نیٹو اور کسی دوسرے اتحاد کے مقابلے میں زیادہ موزوں نظر آتا ہے۔ آخر میں بدلتے ہوئے جغرافی سیاسی رجحانات کا باریک بینی سے مشاہدہ کرتے ہوئے پاکستان کو اپنی خارجہ پالیسی پر نظر ثانی کرنے اور ان مواقع کو حاصل کرنے کے لیے ایک سنجیدہ حکمت عملی مرتب کرنے کی ضرورت ہے، جو ترکی طے شدہ مادے پر عمل درآمد کرنے میں کامیاب ہونے کی صورت میں پیش کر سکتا ہے۔ اس لیے پاکستان کو 2 مرحلوں پر مشتمل ایک جامع منصوبہ تیار کرنا چاہیے۔ 2023 سے پہلے اور بعد میں پاکستان اور ترکی دونوں مختلف شعبوں میں تعاون کے خواہاں ہیں، جن میں فوجی ہتھیاروں کی ترقی، تجارت، انجینئرنگ اور انفراسٹرکچر کی ترقی، سیاحت کی صنعت، ادویات کے شعبے اور بہت کچھ شامل ہے۔ ناظرین، آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی؟ نیچے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو بھی لائک کر دیں۔ تو ملتے ہیں اپنی ایک اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت چاہوں گا۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔